सीनियर सहाफ़ी और एंकर पर्सन सुहेल वड़ैच ने कहा है कि पाकिस्तान में सिविलियन स्पेस तेजी से सिकुड़ रही है और अस्करी स्पेस बढ़ती जा रही है। मुल्क में अक्सरियत और अस्करियत का तवाज़ुन बिगड़ गया है। माना कि फौज मुल्क का अहम तरीन दिफाई बाजू है। वो मुनज़्ज़म और तजर्बाकार है और बहुत सारे मामलात में अहल भी है, लेकिन अस्करियत की बालादस्ती मुल्क को खोखला कर देती है। इसलिए जरूरी है कि अस्करियत और अक्सरियत हाथ मिलाकर चले ताकि पाकिस्तान सही मायनों में एक फलाही रियासत बन सके। रोजनामा जंग के लिए अपने सियासी तजिए में सुहेल वड़ैच कहते हैं कि पाकिस्तान के मखसूस जोग्राफियाई हालात ने अस्करियत को मुल्क की सलामती के लिए नागुज़ीर बना रखा है। हालिया जंग ने अस्करियत की हमेशा से पाकिस्तान की तरजीह होने के फवायद को साबित कर दिया है। माजी में अस्करियत को कायम रखने और इसे माशरे में लागू करने के लिए मार्शल लॉ भी लगाए गए। कभी ढकी छुपी और खुली सियासी मुदाखलत और कभी कभी दबाव से भी ताकत का एहसास दिलाया गया। लेकिन हालिया पाक भारत जंग में अस्करियत ने अपने असली महाज यानी जंग में वाज़ेह फतह हासिल करके न सिर्फ अपनी दिफाई सलाहियत का सिक्का मनवाया, बल्कि नाक़दीन के मुंह भी बंद कर दिए हैं। सीनियर सहाफ़ी का कहना है कि पाकिस्तानी अस्करियत बहुत गैर मकबूल रही है, मगर अमूमन वो अक्सरियत को अपने साथ चलाने में कामयाब रही है। गोया हमारे यहाँ अक्सरियत और अस्करियत में तजाद कम और इत्तफाक ज्यादा है। फील्ड मार्शल सैयद आसिफ मुनीर को फौजी सरबराह का ओहदा मिला तो इन्हें बहुत सारे बहरानों का सामना था। माशी बहरान इतना संगीन था कि मुल्क डिफॉल्ट के करीब था। सियासी बहरान इस कदर गंभीर था कि धरने और एहतजाज मुल्क का नज्म नस्क तबाह किए हुए थे। खारिजा बहरान में खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक तालिबान से जंग, बलूचिस्तान में आज़ादी की जंग और पंजाब में सियासी जंग जोरों पर थी। इसके अलावा 9 मई के हमलों ने कानून की रिट और फौज के वकार पर जब लगा दी थी। अदालतें खुदसर होकर खुदाई के दावे करने लगी थी। वो सियासी पसंद नापसंद की बुनियाद पर हुकूमतें बनाने और गिराने में मसरूफ थी। बैनुल अक़वामी तौर पर इंडिया बालादस्ती पर मुसिर था और अपने तय कश्मीर को हजम किए बैठा था। इसके अलावा अमेरिका हमसे मुख्तलिफ वजूहात की वजह से लाताल्लुक़ इख्तियार किए हुए था। लेकिन जनरल आसिम मुनीर ने हाल ही में ब्रसल्स में अपने खिताब में बताया कि हम बेशतर बहरानों से निकल आए हैं और आने वाले दिनों में मजीद बेहतरी आएगी। इलेक्शन 2024 से पहले इस नाचीज ने मकबूलियत और कबूलियत की दो इस्तिलाहात के जरिए पाकिस्तानी रियासत के उसूल और जवाबित को वाज़ेह किया था। सुहेल वड़ैच कहते हैं कि इस वक्त अस्करियत को दिलो जान से कबूल करने वाले भी अक्सरियत को दी जाने वाली स्पेस से गैर मुतमईन है। दरअसल अस्करी और सिविलियन तजाद की तारीख तो पुरानी है, मगर ये तजाद अब आखिरी हदों को छू रहा है। लिहाजा जिस तरह पाकिस्तान का दीगर बहरानों से निकलना जरूरी था, वैसे ही इस मसले का हल भी जरूरी है। सिविलियन स्पेस सुकड़ी है और अस्करी स्पेस पड़ी है, जिससे अक्सरियत और अस्करियत में जो तवाजुन पायदार तरक्की के लिए जरूरी है वो फिलहाल मिसिंग है। माना कि अक्सरियत गैर मुनज़्ज़म है, माना कि अक्सरियत के नुमाइंदे अक्सर करप्शन करते हैं, माना कि इनमें से अक्सर नाअहल हैं, माना कि इनकी गवर्नेंस में गलतियां हैं, माना कि वो बैनुल अक़वामी हसासियत को समझने में नाकाम रहते हैं, माना कि फैसलों में ताख़ीर होती है। ये भी माना कि अक्सरियत के नुमाइंदगान ना इतने तालीम याफ्ता और ना इतने अहल हैं कि वो हुकूमत को मौसर तौर पर चला सके। लेकिन ये सब मानते हुए ये भी मानना पड़ेगा कि अक्सरियत के बगैर अस्करियत चल नहीं सकती। ये भी माना जाए कि सिविलियंस के बगैर फौज मजबूत नहीं रह सकती। ये भी माना जाए कि मार्शल लॉ में नुमाइंदगी नहीं होती, इसलिए वो गैर मकबूल और नाकाम होते हैं। ये भी माना जाए कि अक्सरियत को साथ चलाए और अहल बनाए बगैर और इनकी राय शामिल किए बगैर दुनिया का कोई निज़ाम कामयाब नहीं हो सकता। ये भी माना जाए कि सिविलियन हुकूमतों को रुखसत करना और सियासी मुदाखलत करना नुकसान पहुंचाता रहा है। ये भी माना जाए कि जनरल पाशों, जनरल जहीरों और जनरल फैजों ने सियासत, मीडिया और माशरे को जो चिरके लगाए, उन्होंने माशरा बिखेर कर रख दिया है। अस्करियत और अक्सरियत दोनों तरफ को ताइयां और खूनियां मौजूद हैं, मगर हाइब्रिड निज़ाम में अदम तवाज़ुन है, जिसे दूर किए बगैर किसी भी निज़ाम का कामयाबी से चलना मुहाल है। सुहेल वड़ैच का कहना है कि आइन में वाज़ेह तौर पर सिविलियन बालादस्ती का जिक्र है और वही मुल्क की फलाह का वाहिद रास्ता है।
آج ایک نیوکلیئر مسلم فوج دشمنوں کی آنکھ میں کھٹکنے کے باوجود جمہوری ممالک میں شامل ہے تو اس کی وجہ وہ سویلین غلاف یا پردہ ہے جس میں ہم نے اپنے دفاعی نظام کو چھپا رکھا ہے۔ یہ نظام صرف جنگ کی شکل میں سامنے آنا چاہیے، جیسا کہ اس جنگ میں یہ اثاثے کھل کر سامنے آئے اور ان کی وجہ سے دشمن زیر ہوئے۔ برسلز میں اوورسیز کے اجتماع میں فیلڈ مارشل نے واضح طور پر کہا کہ پاکستان دہشت گردی کا مخالف ہے اور پراکسیز کی جنگ کی حمایت نہیں کرتا، گویا موجودہ نظام میں جہاد کو ایکسپورٹ کرنے اور اس کے ذریعے سے محاذ گرم رکھنے کی پالیسی کی نفی کی گئی ہے۔ ایک بہت ہی دلچسپ نکتہ جو انہوں نے امریکہ کے بعد برسلز میں بھی دہرایا وہ یہ تھا کہ 1979 سے پہلے پاکستانی معاشرہ بہت متوازن تھا، مگر بعد میں مذہبی پیشوائیت اور عدم برداشت نے معاشرے کو تباہ کر کے رکھ دیا۔ اس بات کو اگر وسیع تناظر میں دیکھا جائے تو اس میں شدت پسندی، عدم برداشت، انتہا پسندی، سیاسی ابتری اور معاشرتی اخلاق کے مجموعی بگاڑ کا نہ صرف اعتراف نظر آتا ہے بلکہ اس میں اصلاح کی خواہش بھی دکھائی دیتی ہے۔ سینئر صحافی کا کہنا ہے کہ بظاہر اس وقت عسکریت اور حکومت ایک صفحے پر ہیں۔ فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر نے دو ٹوک انداز میں یہ بھی واضح کر دیا کہ حکومت میں تبدیلی کی افواہیں بالکل بے بنیاد ہیں۔ اس واضح اعلان کے باوجود حکومت اور فوج کے درمیان جو تضادات موجود ہیں وہ اس نظام میں رکاوٹیں کھڑی کر رہے ہیں۔ عسکریت نے مس مینجمنٹ اور کرپشن کے نام پر معیشت کے شعبے میں بھرپور کردار ادا کرنا شروع کر دیا ہے، حالانکہ پہلے یہ مکمل طور پر سویلین ڈومین میں ہوا کرتی تھی۔ ریکارڈنگ، معدنی وسائل، SIFC، NHA اور دیگر اہم شعبوں میں عسکریت کو غلبہ حاصل ہے۔ حالانکہ اس میں عسکریت کے مشوروں اور ٹیکنیکل سپورٹ تو ضرور ہونی چاہیے، مگر یہ معاشی اور تکنیکی شعبے ہیں جن کی سربراہی سویلین پروفیشنل کے پاس ہونی چاہیے۔ ماضی میں عسکریت کے ذریعے ملک چلانے، معیشت اور زراعت کو بہتر کرنے یا کرپشن کو روکنے کے تمام تجربے بار بار ناکام ہوئے ہیں، پھر بھی ان سے سبق نہیں سیکھا جا رہا۔ سہیل وڈائچ کا کہنا ہے کہ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح نے مسلم دنیا میں پہلی جمہوری مملکت کی بنیاد رکھی جس میں سویلین بالادستی واضح ہے۔ کئی بار اس راستے سے روگردانی کی گئی، لیکن 1973 کے آئین میں متفقہ طور پر تمام صوبوں، تمام فرقوں اور تمام جماعتوں نے پارلیمانی جمہوریت پر اپنے اعتماد کا اظہار کیا۔ اب بھی وہی آئین جو قائد اعظم محمد علی جناح کے بعد پاکستان میں دوسرا واحد اتفاق رائے ہے، اس پر عمل پیرا ہو کر ہی ہم ملک کو آگے لے جا سکتے ہیں۔ 18ویں ترمیم صوبائی حقوق کے لیے ایک اہم دستاویز ہے کیونکہ صوبائی حقوق کے نام پر ہی مشرقی پاکستان میں غلط فہمیاں پیدا ہوئی تھی۔ بنیادی ڈھانچے کو چھیڑے بغیر آئین میں ہر تبدیلی کی گنجائش موجود ہے، لہٰذا ضرورت ہے کہ جمہوریت اور آئین کی مدد سے مستقبل کا ڈھانچہ استوار کیا جائے۔ فوج ملک کا اہم ترین دفاعی بازو ہے۔ ہماری فوج منظم اور تجربہ کار ہے اور بہت سارے معاملات میں اہل بھی ہے، لیکن عسکریت کی بالادستی ملک کو کھوکھلا کر دیتی ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ عسکریت اور اکثریت ہاتھ ملا کر چلیں تاکہ پاکستان واقعی ایک فلاحی ریاست بن سکے۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز TV ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔